मैं हूं इमरान आजम और आप देख रहे हैं न्यूज़ डिप्लोमेसी यूट्यूब चैनल। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि आपको हमारी वीडियोस बर वक्त मिलती रहें। नाजरीन, डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली रूलिंग केस में सुप्रीम कोर्ट ने आज एक बड़ा फैसला सुना दिया। ये वो फैसला है जिसकी पूरी कौम मुंतज़िर थी और पूरी कौम की इस पर नज़रें थी। इसकी 3 समातें हुई। पहली समात आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री लाहौर में हुई, जबकि दूसरी और तीसरी समात इस्लामाबाद में हुई। आज इसका तकरीबन 11 सफ़हात पर मुश्तमिल एक मुख्तसर फैसला जारी किया गया, जबकि बाद में तफसीली फैसला जारी किया जाएगा। अब इस फैसले में क्या कहा गया है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। सुप्रीम कोर्ट ने अपने हुक्मनामे में वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज को फारग करते हुए जो उनके कंटेस्टेंट थे, वज़ारत आला का इलेक्शन लड़ने वाले दूसरे उम्मीदवार यानी परवेज़ इलाही, उन्हें ये हुक्म जारी किया है कि वो फौरी तौर पर यानी रात 11:30, जब मैं इस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो रात 11:30 से पहले वो हल्फ लें। और ये भी साथ कहा है कि अगर गवर्नर उनसे हल्फ नहीं लेते तो फिर सदर ममलिकत से वो हल्फ लें। इस फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने हमजा शहबाज को पूरी काबीना समेत फौरी तौर पर तमाम दफातर खाली करने का हुक्म भी दिया है। जस्टिस उमर अता बंदयाल जो चीफ जस्टिस हैं सुप्रीम कोर्ट के, वो जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस एजाजुल एहसन, 3 रुकनी ये बेंच था जिसने ये फैसला सुनाया। अब आज जब समात शुरू हुई तो आपको पता है कि गुज़श्ता रोज़ जो पीडीएम की तरफ से ये दरख्वास्तें आई थी कि जनाब इसमें फुल कोर्ट बेंच बनाया जाए, तो फुल कोर्ट बेंच का फैसला कल रात ही सुप्रीम कोर्ट ने गुज़श्ता रोज़ सुना दिया था कि फुल कोर्ट बेंच नहीं बनेगा। जजेस भी छुट्टियों पे हैं तो पॉसिबल नहीं है कि यानी सितंबर से पहले वो आएँ। इसलिए उस फैसला उन्होंने सुना दिया था कि ये 3 रुकनी बेंच ही ये फैसला सुनेगा। इसके बाद आज फिर रात गई जो पीडीएम ने ऐलान कर दिया था कि हम इस केस का मज़ीद हिस्सा नहीं बनेंगे और बाइकाट करेंगे। सुबह जो है डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली उनके वकील भी पेश हुए, पीपल्स पार्टी के वकील भी पेश हुए और हमजा शहबाज के वकील भी पेश हुए और सब ने इस केस का हिस्सा बनने से माजरत कर दी। उसके बाद इस केस की प्रोसीडिंग आगे बढ़ी और फिर दिन भर दलाइल होते रहे। पीटीआई के वकील ने भी दलाइल दिए, परवेज़ इलाही के वकील ने भी दलाइल दिए और फिर शाम को ये फैसला महफूज किया गया और फिर कहा गया कि ये फैसला 5:30 बजे सुनाया जाएगा, फिर कहा कि 7:30 बजे सुनाया जाएगा और फिर ये तकरीबन 8:30 के बाद ये फैसला बिलाखिर सुनाया गया। अब इस फैसले में है क्या वो मैं सिर्फ इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा ताकि आपको सारी ये समझ आ जाए इसकी तफसील। ये 11 सफ़हात पर मुश्तमिल मुख्तसर हुक्मनामा जारी किया गया है जिसका तफसीली फैसला बाद में आएगा। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने परवेज़ इलाही की दरख्वास्त मंजूर करते हुए काफ लीग के मुस्तरद शुदा 10 वोट दुरुस्त करार दे दिए। यानी जो डिप्टी स्पीकर ने रूलिंग के तहत 186 वोट थे काफ लीग और पीटीआई के, तो 10 मुस्तरद करके 176 आ गए थे काफ लीग के और 179 थे हमजा के, तो हमजा 3 वोटों से वज़ीर आला मुंतखब हुए थे। वो जो मुस्तरद हुए थे 10 वोट जो सुप्रीम कोर्ट की फैसले का वो सहारा लेके गलत उसको इंटरप्रेट करके डिप्टी स्पीकर ने 10 वोट मुस्तरद किए थे, वो अब बहाल कर दिए गए। अदालत ने आगे क्या कहा? अदालत ने अपने फैसले में कहा कि परवेज़ इलाही को मुंतखब वज़ीर आला करार दिया जाता है। हमजा शहबाज मुंतखब वज़ीर आला नहीं और इनका बतौर वज़ीर आला उठाया गया हल्फ भी गैर आइनी है। डिप्टी स्पीकर की रूलिंग की कोई कानूनी हैसियत नहीं, यानी उस रूलिंग को उन्होंने यकसर मुस्तरद कर दिया। सूबाए पंजाब में आइन के मुताबिक गवर्नेंस की नफ़ी और अवाम के बुनियादी हकूक़ की सरीहन खिलाफ वर्जी की गई। डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली ने सुप्रीम कोर्ट के हुक्म को गलत समझा और रूलिंग देते हुए काफ लीग के दुरुस्त वोटों को मुस्तरद किया। यानी वही बात जो तहरीक इंसाफ के वकला कह रहे थे और जनाब परवेज़ इलाही के वकील कह रहे थे कि मिस इंटरप्रेट किया गया और वज़ीर जो थे वज़ीर साबक पंजाब असम्बली में, उन्होंने भी उस वक्त खड़े होके राजा बिशारत ये कहा था कि आप ये मिस इंटरप्रेट कर रहे हैं, लेकिन उस वक्त डिप्टी स्पीकर ने कहा था कि आपने अगर चैलेंज करनी है तो आप सुप्रीम कोर्ट चले जाए, इसको चैलेंज करें, मुझे यही समझ आती है और मैं इसी पे ये मुस्तरद करता हूँ। और फिर सुप्रीम कोर्ट ने आगे कहा कि पंजाब असम्बली में हमजा शहबाज ने 179 वोट लिए जबकि परवेज़ इलाही ने 186 वोट हासिल किए। इस एतबार से परवेज़ इलाही वज़ीर आला पंजाब हैं। ये मुख्तसर वो जो फैसला है सुप्रीम कोर्ट का वो मैं आपको सुना रहा हूँ। इससे आगे फिर सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले में कहती है
کہ اس کیس میں بنیادی سوال آرٹیکل 63A پر عدالتی فیصلے کے عمل درآمد اور بنیادی حقوق کا تھا. یعنی جو بنیادی فیصلہ یہ تھا کہ آرٹیکل 63A میں کیا قرار دیا گیا ہے کہ آیا پارٹی سربراہ اتھارٹی ہے فائنل یا پارلیمانی لیڈر ہے. یہی وہ نقطہ تھا جس پہ یہ سارا کیس لڑا گیا. اور پھر سپریم کورٹ نے اسی کی آگے وضاحت کی اور سپریم کورٹ نے ایک بات کہی کہ سپریم کورٹ کے 2015 کے جسٹس عظمت سعید کے فیصلے سے متعلق دلائل اس کیس میں قابل قبول نہیں. جسٹس عظمت سعید کے تحریر کردہ فیصلے میں پارٹی سربراہ سے متعلق پاسنگ ریمارکس تھے جو آئین کے الفاظ سے مطابقت نہیں رکھتے. اب ہوا کیا کہ گزشتہ روز جو دلائل دیے گئے تھے پی ڈی ایم کے وکلاء کی جانب سے، اس میں بار بار ایک چیز کا حوالہ دیا جا رہا تھا جی کہ جسٹس شیخ عظمت سعید آرٹیکل 63A کی تشریح کرتے ہوئے پارٹی صدر کو ہی کلی اختیار دیا تھا. لیکن آج جب سماعت ہوئی تو اس میں جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس جو عطا عمر بندیال تھے، انہوں نے واضح کیا. انہوں نے کہا بھائی آپ جس کو کل سے کوٹ کر رہے وہ 17 رکنی بینچ کا فیصلہ تھا، اس میں اکثریتی فیصلہ یہ نہیں تھا. 9 ججز کا اکثریتی فیصلہ اور تھا. انہوں نے پارلیمانی پارٹی کی بات کی تھی. یہ جو پارٹی سربراہ کی آپ بات کر رہے ہیں، یہ 8 رکنی جو ججز تھے 17 میں سے ان کی ریمارکس تھے، ان کی رائے تھی. تو جو فیصلہ مانا جاتا ہے وہ اکثریتی فیصلہ مانا جاتا ہے. اور اگر اس میں کوئی عوام ہو بھی پرانے فیصلے میں، تو جو آخری فیصلہ ہوتا ہے، جو نظیر جو قائم کی جاتی ہے، وہ لیٹسٹ فیصلے کی جاتی ہے. اور وہ فیصلہ کون سا تھا لیٹسٹ؟ جو 17 مئی کو دیا گیا اس حوالے سے. اس کے بعد آگے عدالت کیا کہتی ہے؟ جسٹس عمر عطا بندیال نے 21ویں آئینی ترمیم کے فیصلے میں الگ سے تحریری نوٹ میں آرٹیکل 60A(3) کا ذکر نہیں کیا تھا. پارٹی سربراہ کے اختیارات کے حوالے سے سپریم کورٹ کے 8 رکنی بینچ کا فیصلہ آرٹیکل 63A سے متعلق نہیں، 18ویں اور 21ویں ترمیم سے متعلق بطور دلیل پیش کیا فیصلہ اکثریتی نہیں تھا. جو بات میں نے آپ کو بتائی اسی کو انہوں نے آگے ایکسپلین کیا ہوا ہے. اس کے بعد عدالت مزید کہتی ہے اپنے فیصلے میں کہ سپریم کورٹ نے آرٹیکل 63A کی جو تشریح کی وہ بالکل درست ہے. یعنی تشریح کیا کی گئی تھی کہ جو پارلیمان کے اندر جو اختیار ہوگا وہ پارلیمانی لیڈر کا ہوگا. پارلیمانی لیڈر ہی یہ ہدایت دے گا اور پھر اگر اس کی خلاف ورزی کی جاتی ہے تو پھر جو پارٹی پریزیڈنٹ ہے وہ اس پہ ایکشن لے گا اور وہ آگے الیکشن کمیشن کو لکھے گا کہ آپ ڈی سیٹ کریں. ڈی سیٹ کرنے کے لیے لکھنے کا اختیار صدر کا ہے، پارٹی صدر کا. جبکہ ووٹ کس کو ڈالنا ہے، یہ سپریم کورٹ نے بار بار کہا آج بھی کہ 63A میں یہ واضح ہے کہ ووٹ کس کو ڈالنا ہے یہ ڈائریکشن پارلیمانی لیڈر دے گا. اس کے بعد عدالت نے کہا کہ حمزہ شہباز حکومت کے تمام قانونی اقدامات برقرار رہیں گے. نئے وزیر اعلیٰ اور کابینہ چاہے تو ان اقدامات کو واپس یا ترمیم کر سکتی ہے اور کیس کا فیصلہ انہوں نے کہا ہے کہ جو تفصیلی ہے وہ بعد میں جاری کیا جائے گا. اب اس میں مختصراً آپ کو یہ بتا دوں کہ جو مس انٹرپریٹیشن تو ڈپٹی اسپیکر نے کی. ایک اور جو بنیادی غلطی ہوئی جو آصف علی زرداری پی ڈی ایم سے اور چودھری شجاعت سے غلطی ہوئی کہ وہ اوور سمارٹ بننا چاہ رہے تھے، وہ اس تمام چیز کو خفیہ رکھنا چاہ رہے تھے. لیکن عدالت نے بھی آج وہی سوال اٹھایا، جسٹس اعجاز الحسن نے بھی وہی اٹھایا کہ مجھے یہ بتائیے کہ کیا جو چودھری شجاعت کا جو لیٹر تھا، کیا وہ لیٹر جو پارلیمانی پارٹی کا کاف لیگ کا اجلاس ہوا تھا، کیا اس میں اراکین کے سامنے پیش کیا گیا؟ وہ تو ظاہر نہیں پیش کیا گیا تھا. وہ تو آخری وقت میں ڈپٹی اسپیکر نے جیب میں سے نکالا کیونکہ انہوں نے کہا تھا سرپرائز دینا ہے، اس طرح پہلے کوئی پیش کی سب بندی ہو جائے گی. تو کل جو پیش ہوئے تھے 9 اراکین صوبائی اسمبلی کاف لیگ کے، انہوں نے بھی سپریم کورٹ میں ایک ہی بات کہی کہ جناب ہمیں تو لیٹر پارٹی صدر کا ملا ہی نہیں، کوئی ہدایات ہمیں ملی ہی نہیں، تو ہم کس پہ عمل کرتے ہیں؟ ہم نے تو پھر پارلیمانی لیڈر نے جو ہمیں کہا ہم نے تو اس پہ عمل کی. آئین و قانون کے مطابق پارلیمانی لیڈر کی ہدایت ہی ہمارے لیے ہے، درست ہے، اور پارٹی صدر کا تو ہمیں لیٹر ہی نہیں ملا. تو اگر اس کیس میں جو وکلا بھی یہ کہہ رہے تھے کہ اگر یہ لیٹر چودھری شجاعت پہلے جاری کر دیتے اور وہ پارلیمانی پارٹی تک پہنچ جاتا، وہ اس کو دیکھ لیتے، تو اس کے بعد اگر یہ ووٹ کاسٹ کرتے تو پھر ایک جینوئن ریزن بن سکتی تھی. سپریم کورٹ میں یہ پلی لی جا سکتی تھی کہ جناب پارٹی صدر نے ان کو لکھا، ان تک خط پہنچا اور پڑھا، لیکن اس کے بعد وائلیشن کی. لیکن سپریم کورٹ نے تو یہ ایک ضمناً یہ پوچھا، تو اس میں بھی ظاہر ہے ان کے پاس دلائل کوئی نہیں تھے پی ڈی ایم کے وکلا کے پاس اور ڈپٹی اسپیکر کے وکیل کے پاس. تو اس کے بعد سپریم کورٹ نے سیدھا جو متوقع فیصلہ تھا وہ دے دیا، حمزہ شہباز کو فارغ کر دیا.
कल से यकीनन चौधरी परवेज़ इलाही वज़ीर आला पंजाब होंगे और नई काबीना बनेगी। लेकिन इसके बाद अब ये आइंदा 2 से 3 रोज़ में ये सूरत-ए-हाल बिल्कुल वाज़ेह हो जाएगी कि ये सियासत इस मुल्क की किस तरफ जाएगी, इलेक्शन कब होंगे और कैसे तेज़ी से किस तरह सूरत-ए-हाल यानी ये डेवलप होगी। इस हवाले से हम आपको बिल्कुल अपने वीलॉग्स में बताते रहेंगे। लेकिन इस वक्त जो अहम नुकता जो सियासी हल्कों में ज़ेर बहस है कि जो नून लीग है वो तो अब वफाक में किसी सूरत नहीं रहना चाहेगी कि सारा जो मलबा, सारी तनकीद, सारे गलत फैसले उनके कंधे पे पहले भी पड़े, मजीद भी आगे पड़ेंगे, लिहाजा वो फ़ौरन इससे जान छुड़ाना चाहेगी। मरियम नवाज़ ने इस फैसले को यकसर मुस्तरद कर दिया, उन्होंने इसे जुडिशल कू करार दे दिया गया। ये मैं आपको बता दूं, उन्होंने कहा है कि नामंजूर, ये जुडिशल कू है और उसके बाद डेफिनेटली वो किसी सूरत हुकूमत में नहीं रहेंगे। लेकिन इमरान खान पंजाब में हुकूमत बनाएंगे और उनके ज़राए ने यह बताया है कि जी उनके पंजाब असम्बली या KP के असम्बली तहलील करना सिंध हुकूमत के तहलील होने से मशरूत है। अब आया आसिफ अली जरदारी ये मानेंगे PDM उनको मनाने में कामयाब होगी या नहीं होगी। अगर वो मनाने में कामयाब हो जाती है, आसिफ जरदारी रजामंद हो जाते हैं सिंध असम्बली तहलील करने में, तो फिर इमरान खान भी पंजाब और KPK की असम्बली तहलील कर देंगे और वफाकी हुकूमत भी फारग होने के बाद ये इलेक्शन हो जाएंगे। लेकिन अगर आसिफ अली जरदारी असम्बली तहलील नहीं करते तो नून लीग के लिए बड़ा इम्तिहान होगा। और मुझे लगता है कि पंजाब में जो कुछ आसिफ अली जरदारी ने कर दिया नून लीग के साथ, अब इसको ही जवाज बना के आसिफ अली जरदारी और नून लीग की राहें भी जुदा हो सकती हैं। अपने मेज़बान इमरान आज़म को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।